अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ो अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज के चमकीले, भड़कीले और बड़े ज़बरदस्त से अमेजिंग व्लॉग में आप लोगों को कहती हूँ जी खुशामदीद। जल्दी से मैं आप लोगों के सामने रन डाउन रख देती हूँ। तो आज मैंने आपके साथ 10 पॉइंट्स जो हैं वो डिस्कस करने हैं, जिसमें सबसे पहले जो 3 बड़ी खबरें हैं जो मैंने आज आपके साथ शेयर करनी है, और उसमें से एक बड़ी खुशखबरी भी है जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। एक बड़ी खबर जो है वो मैंने कतर के हवाले से आपके साथ शेयर करनी है कि किस तरह से वहाँ पर जो हिंदुस्तानी काम कर रहे थे, कतर ने उनको निकाला है, और एक बहुत बड़ी साजिश जो है वो बेनकाब हुई है, क्योंकि जितने भी लोगों को निकाला गया है उसमें से 10 लोगों को सजाए मौत भी दे दी है कतर ने। आखिर ये जितने भी लोग थे जिनका ताल्लुक भारत की नेवी से था, इनको कतर के अंदर जो है वो सजाए मौत और फांसियां क्यों लगने जा रही हैं, ये बहुत बड़ी खबर आज मैंने आपको देनी है। साथ ही साथ मैंने आप लोगों को बताना है कि इमरान खान जो हैं वो खुदकुशी की तरफ जा रहे हैं, और इसके पीछे की जो कहानी है वो मैंने आपके सामने रखनी है। और उससे भी बड़ी खबर मैंने आज आपको ये देनी है कि शहबाज शरीफ जो हैं उनकी हिना रब्बानी खर के साथ ऑडियो लीक हुई है। उस ऑडियो का क्या तनाजुर है, इसके अंदर की क्या खबर है, और आखिर ऐसा क्या है कि अमेरिका के अंदर जो है बड़ी खलबली सी मची हुई है, उसके बारे में मैंने आपसे बात करनी है। इसके अलावा मैंने आपको बताना है कि सोशल मीडिया के ऊपर एक बड़ी बेहुदा सी पिक्चर और वीडियो वायरल हो रही है, जिसमें मुबैना तौर पर यह दावा किया जा रहा है कि ये ख्वाजा आसिफ की बेटी हैं। उसके हवाले से हमने बात करनी है। फिर इसके बाद मैंने आज की एक बहुत बड़ी खुशखबरी आपके साथ शेयर करनी है, जो कि हमारे मुल्क के ज़खायर के हवाले से है, वो भी मैं आज आपको बताऊंगी। और परवेज़ इलाही के बारे में माजी में इमरान खान क्या कहते रहे हैं, अब क्या कहते हैं, वीडियो सबूत की सूरत में आपको बताऊंगी। और ये भी मैंने आज आपको एक खुशखबरी देनी है कि जनाब अली कुछ कादियानी और कुछ इस तरह के जो राफजी किस्म के लोग थे, उन्होंने जो दावे किए थे, जो उन्होंने जनरल आसिम मुनीर के खिलाफ साजिशें की थी, उनका भांडा फूट गया है। उसके मैंने कुछ सबूत आपके सामने रखने हैं, क्योंकि इस तरह के जो लोग हैं ना, ये अपने वीडियोस को फौरन डिलीट कर देते हैं। तो मैंने आज वीडियो अपने पास रख लिया था, और 70 गाड़ियों के प्रोटोकॉल में इमरान खान साहब क्या कर रहे थे, ये सब चीजें आज मैंने आपके साथ शेयर करनी है। तो आज का वीडियो जो है बहुत ही अमेजिंग होने वाला है। तो चलिए जनाब, सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ कौन सी खबर शेयर करूं। सबसे पहले आपको याद होगा कि आज से कुछ अर्सा पहले मैंने आपको बताया था कि मौजूदा गवर्नमेंट के अंदर कादियानी लॉबी के बहुत सारे लोग हैं, और उसी के बीच में एक ऐसा फिरका है जो कि खुद को गौहर शाही के नाम से वो कहलवाते हैं, और गौहर शाही के नाम से ही वो साहब जो हैं वो हमारे मुल्क की एजेंसीज को, हमारे एस्टेब्लिशमेंट को गंदी गंदी गालियां देते हैं। इन्होंने एक वीडियो बनाया था जिसमें इन्होंने बेगैरती की इंतहा कर दी थी, और इसमें उन्होंने कहा क्या था। इन्होंने कहा था कि 11 अप्रैल का वक्त दिया है हमने जनरल आसिम मुनीर को, और इन्होंने कहा था कि अगर आसिम मुनीर ना हटे तो हम उल्टा लटका देंगे। किसको उल्टा लटका देंगे? उनका इशारा इमरान खान की तरफ था कि जो जो वादे हमारे साथ किए गए थे, जो जो हमें कहा गया था कि आप लोग मेरे पीछे सरपरस्ती करो, मेरे पीछे हाथ रखो, तो मैं इन लोगों को जलीलो खार करूंगा, तो अगर तुमने ये टास्क पूरा ना किया तो हम तुम्हें उल्टा लटका देंगे। और साथ में उसने कहा, कान खोल के सुन लो, वरना मुल्क के अंदर इबरतनाक वाकयात होंगे। लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि जनरल आसिम मुनीर को अल्लाह ताला ने सुरखरू किया, और ये लोग जलील हुए, खार हुए, और इन्होंने अपना वीडियो डिलीट किया और भाग गए। ये वीडियो जो है मैंने कहीं से ढूंढ लिया है। लास्ट टाइम ब्लॉग में मैंने आपके सामने इसका जिक्र किया था, लेकिन ये वीडियो मैं आप लोगों के सामने पेश नहीं कर सकी थी, क्योंकि उस वक्त तक जब हम लोगों के एडिटर्स ने कोशिश की इस वीडियो को डाउनलोड करने की, तब तक इसको डेल कर चुके थे, कहीं से इसको हमने मंगवा लिया है। अच्छा, दूसरे नंबर पे जो आज मैंने आपके साथ खबर, बल्कि मैं चाहती हूँ कि पहले आप सुन लें कि इस गंदे आदमी ने कहा क्या था, जरा मुलाहिजा फरमाइए। 11 अप्रैल का वक्त दिया है हमने, 11 का दिया था, 11 अप्रैल को दिया है हमने वक्त। अगर 11 अप्रैल से पहले कुछ नहीं हुआ ना, तो हम इस बंदे को जिसका नाम आसिम मुनीर है, अल्लाह की इज्जत की कसम ऐसा उल्टा लटकाएंगे ना कि पाकिस्तान की तारीख में ऐसा अजाब किसी पर नहीं आया हो। अच्छा जी, अब दूसरी खबर मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ कि लोग जो हैं वो जोक तर जोक अब पीटीआई को छोड़कर नून लीग में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। जैन साहब हैं, चौधरी जैन, इन्होंने भी छोड़ दी है, और पीटीआई और नून लीग में इन्होंने शमूलियत इख्तियार किया, और उसके रीजन ये क्या बताते हैं, खुद ही सुन लीजिए। दुआवां दईए मियां नवाज शरीफ नूं, और जिन्हें इको ही फैसला किया और अपने भरा नूं कहता कि भाई सुन ले, कान खोल के मेरी गल, मैं चला जो यूरोप ते नाम पर्ची ते लिख छड़िया जनरल हाफिज आसिम मुनीर दा, जिन्हें सीने च कुरान है, ओदा फैसला करा के ताड़ी सारी कादियानियां दी साजिश तहस नहस कर छड़ी है। और इंशाअल्लाह आएगा इलेक्शन, हाले नहीं, हाले टिकटा साम के रखो, हाले टिकटा साम के रखो, और जिन्होंने ले ली है वो फ्रेम करा के दीवार पे ला लें। हाले इलेक्शन कोई नहीं, इलेक्शन होएगा जिस दिन तराजू दे पलड़े बराबर होंगे, इलेक्शन होएगा जिस दिन हमजा
شہباز دے کیس دا فیصلہ پہلے ہوئے گا الیکشن ہوئے گا جس دن سیف الملوک کھوکھر نے کیس کیتا سی چلیے جناب اب چلتے ہیں اگلے پوائنٹ کی طرف جو کہ شہباز شریف اور حنا ربانی کھر کی جو آڈیو لیک ہوئی ہے. اس میں آپ کو بتا دوں کہ جو اصل میں اس کا متن ہے کال کا کچھ لوگ کو سمجھ نہیں آ رہا تو وہ میں آپ کو ایکسپلین کر دیتی ہوں. اس کے اندر امریکہ کے ساتھ جانا ہے روس اور چائنا کے ساتھ, مطلب جو آپ کو پتہ ہے دنیا کے اندر اب بلاکس بن رہے ہیں. پہلے ہر بلاک بنتا تھا امریکہ کے ساتھ, لیکن ابھی جو بلاکس بن رہے ہیں نئے بلاکس اس میں رشیا ہے یعنی کہ روس ہے اور چائنا ہے, اور اس میں پاکستان کو جانا ہے یا امریکی بلاک میں جانا ہے. اس کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے. تو اس میں جو کال لیک ہوئی ہے میں آپ کو بتا دیتی ہوں. جناب علی اس کال کے اندر حنا ربانی کھر جو ہیں وہ خبردار کر رہی ہیں شہباز شریف کو, اور وہ کہتی ہیں کہ اسلام آباد کو مغرب کو خوش کرنے والے کے طور پہ خود کو ظاہر کرنے کی روش سے گریز کرنا ہوگا. اور انہوں نے مزید کہا کہ امریکہ کے ساتھ پاکستان کی شراکت داری کو برقرار رکھنے کے لیے پاکستان کی جبلت بالآخر اس کے مکمل فوائد کو قربان کر دے گی. انہوں نے کہا کہ چین کے ساتھ اسٹریٹجک شراکت داری ایک سچ ہے. یہ جو کال لیک ہوئی ہے بیسیکلی 17 فیبروری کو ریکارڈ کی گئی تھی, اور اسے لیک جو ہے وہ ابھی کیا گیا ہے. اور اس سے پہلے بھی آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ پاکستان جو ہے وہ روس کے ناراض ہونے کی وجہ سے 32 جو دیگر ممالک تھے ان کے ساتھ نہیں گیا تھا. تو آپ کو پتا ہے کہ پاکستان نے اپنا جو نیا بلاک بنایا ہے وہ رشیا کے ساتھ اور چائنا کے ساتھ ہے, اور امریکہ سے یہ چیزیں برداشت نہیں ہو رہی, اور امریکہ یہ نہیں چاہتا, اور امریکہ جو ہے وہ ہر ممکن کوشش کرے گا پاکستان کو دبانے کی. اچھا اب ہم چلتے ہیں جی اگلے پوائنٹ کی طرف. اگلا پوائنٹ یہ ہے پرویز الہی کے گھر میں وہ گزشتہ روز جو بھی ہوا, اور پھر جس طرح سے کہا گیا کہ جی ان کی پھپھی نے جو ہے چودھری شجاعت کے گھر پہ حملہ کروایا چودھری پرویز الہی کے گھر کا بتا کے. اور ماضی میں عمران خان مجھے یاد آیا اور مجھے پھر ایک ویڈیو کلپ ملا کہ وہ کہا کرتے تھے پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو جو ہے وہ پرویز الہی ہے. اور ابھی عمران خان کہہ رہے ہیں کہ پرویز الہی کے گھر میں چھاپا کیوں مارا, ایسے مارا کہ جیسے وہ کوئی ڈاکو ہوتا ہے. کیا وہ کوئی ڈاکو ہے؟ خود ہی سن لیجئے. پرویز الہی جو اس پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو ہے بہت ضروری ہوتی ہے. چودھری پرویز الہی پنجاب کے وزیر اعلیٰ بن جائیں گے. خان صاحب کی باتوں پہ نہ صرف مسکرایا کریں, کیا کہیں, ہینڈسم ہے نا بس اسی لیے ہم ساری باتیں سنتے ہیں, ورنہ سوچیں ان کی جگہ کوئی اور کرتا نا اس طرح کی باتیں دنیا پاگل ہو جاتی کہ یار یہ کیا بندہ ہے, یہ جلیبی کی طرح یو ٹرن لیتا ہے, یہ کیا کرتا ہے. بہرحال آج میں نے آپ کے ساتھ اگلے پوائنٹ پہ چلتے ہیں. بہت بہت بڑی خبر شیئر کرنی ہے, اور وہ ہے جناب علی کہ یہ خبریں آ رہی ہوں گی آپ تک لیکن اس کی تفصیلات آپ کو کسی نے نہیں بتائی ہوں گی کہ قطر نے نمک حرامی کرنے پر 75 ہندوستانی انجینئرز کو ملک بدر کر دیا ہے, ان کو نوکریوں سے نکال دیا ہے, اور ان کو ٹائم لیمٹ دیا ہے کہ آپ کے پاس اتنی ٹائم لیمٹ ہے, اس ٹائم لیمٹ کے اندر ملک چھوڑ کر دفع ہو جاؤ اپنے ملک میں. اب بہت سارے لوگ اس کو یہ رنگ دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہائے بھارتی انجینئر کے ساتھ یہ کیا ہوا ہے. تو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اصل میں قطر نے ان کو رنگے ہاتھوں کس کام میں پکڑا ہے. قطر نے ان کو اس کام میں پکڑا ہے کہ یہ 75 ہندوستانی تھے جو کہ ڈیفرنٹ کام کرتے تھے, اور یہ سابق جو نیوی تھی وہاں سے کچھ ریٹائرڈ لوگ بھی تھے, اور یہ قطر کے اندر کام کر رہے تھے. کام کی آڑ میں یہ کیا کر رہے تھے, یہ سہولت کار بنے ہوئے تھے اسرائیل کے, اور اسرائیل کو یہ جاسوسی کرتے تھے قطر کی. اور قطر کو جب یہ بات پتا چلی تو انہوں نے جناب علی کیا کہ 10 جو ان کے نیوی کے افسران تھے ان کو سزائے موت کا جو حکم ہے وہ سنا دیا ہے, اور باقی تمام کو انہوں نے کہا ہے کہ یہاں سے ملک چھوڑ کے اتنے گھنٹے کے اندر دفع ہو جاؤ. اتنی بڑی خبر ہے, آئی ڈونٹ نو کہ لوگوں نے آپ کو یہ کیوں نہیں بتائی ہوگی, لیکن اس کے اندر کی جو چیز ہے وہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے بتا دی ہے کہ جاسوسی کے الزام میں 10 لوگوں کو سزائے موت بھی اب ہونے والی ہے. اب چلتے ہیں جی اگلی خبر کی طرف, اور اگلی خبر یہ ہے کہ یہی اسرائیل کی جو آپ بات کر رہے ہیں, یہی اسرائیل جو ہے یہ انریسٹ ڈالنا چاہ رہا ہے پاکستان کے اندر. لیکن جب عمران خان کا دور تھا, عمران خان کوششیں کرتے رہے کہ اسرائیل کے ساتھ ان کے تعلقات بنے. انہوں نے اپنے ایک بندے کو آپ کو پتا ہے کہ پاسپورٹ بھی جاری کروایا کہ وہ یہودی ہے, اور پھر بعد میں خود ہی تنقید کر کے موجودہ گورنمنٹ کے اوپر الزام لگانے کی کوشش کی. اب ایک صحافی ہیں, بہت عرصہ پہلے انہوں نے یہ کلپ بنایا تھا, یہ کلپ دوبارہ سے وائرل ہو رہا ہے. انہوں نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات پہ کیا کہا, خود ہی سن لیجئے. بالکل عمران خان صاحب کے دور میں آپ اپنے آپ کو اس وقت پیش کر رہے ہیں, آپ کی ایک الیکٹرل مجبوری ہے, آپ قوم کو اکسانا چاہ رہے ہیں, آپ اس کے لیے یہ پیش کر رہے ہیں کہ آپ بہت بڑے مخالف اسرائیل کے تھے. آپ کے دور میں رابطے ہوئے ہیں اسرائیل کے ساتھ, یہ فیکٹ ہے. اور میں ایک ایز اے نیشنل سیکیورٹی جرنلسٹ, میں ایک ذمہ دار صحافی ہوں, میں نہیں وہ بہت ساری باتیں
इस वक्त निकालना चाह रहा है, जिससे हमारी डिप्लोमेसी कॉम्प्रोमाइज हो या हमारी जो इंटरनेशनल इंटरेस्ट है वो कॉम्प्रोमाइज हो, क्योंकि पाकिस्तान सबसे पहले है। लेकिन मैं ये आपको जरूर बताऊंगा, आपने भी सुना था, मैंने भी सुना था कि इसराइल का सबसे बड़ा लार्जेस्ट सर्कुलेटिंग न्यूज़पेपर जिसका नाम है इसराइल हायूम, और वो हिब्रू जबान में पब्लिश होता है, क्रेडिबल अखबार है और सबसे बड़ा सर्कुलेटिंग न्यूज़पेपर है इसराइल का। उस अखबार ने रिपोर्ट शाये की थी आज से कोई 1 साल पहले या 1.5 साल पहले, और उसमें उन्होंने कोट किया था अपने सिक्योरिटी इदारों को, और उन्होंने कहा था कि हमने क्लियरेंस लिया सिक्योरिटी इदारों से इसराइल में ये खबर शाये करने के लिए कि वजीर आजम इमरान खान साहब के एक मुआविन खुसूसी इसराइल का खुफिया दौरा कर चुके हैं। और अब जनाब चलते हैं अगले पॉइंट की तरफ, जो कि आपने थंबनेल पे भी पढ़ लिया और आप बड़े हैरान हुए होंगे कि जुनैरा ने ये थंबनेल क्यों लगाया है कि इमरान खान की खुदकुशी। तो आपने शायद गौर नहीं किया, मैंने आगे क्वेश्चन मार्क भी लगाया कि क्या उन्होंने खुदकुशी कर ली है या करने जा रहे हैं। जी हाँ, आसार तो कुछ इस तरह के ही नजर आ रहे हैं। वैसे मैं आपको एक बात बता दूं, अल्लाह उनको ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे, हम किसी का बुरा नहीं सोचते, लेकिन मेरी इतलात ये हैं कि खान साहब जो अपने सर पे बाल्टी पहन के घूमते हैं, वो बेसिकली लोगों को ये बताना चाह रहे हैं कि उनकी जान को खतरा है, दैट्स वाई वो अपने सर के ऊपर बाल्टी पहनते हैं। लेकिन एक्चुअली वो बाल्टी जो है वो गत्ते की बनी हुई है, और उसकी रीज़न क्या है कि वो अगर गत्ते की बनी है तो फिर वो उनको किसी गोली से तो रोक नहीं सकती, तो फिर वो सर पे बाल्टी क्यों पहन रहे हैं। उसके लिए मेरी इतलात ये हैं कि जो पिंकी आंटी हैं उन्होंने खान साहब से ये कहा, जो कि पिछले व्लॉग में भी मैंने जिक्र किया था, कि उन्होंने कहा कि सैयारों की तेज़ चाल की वजह से आप लोगों के ऊपर आजकल ये सारे वक्त आए हुए हैं, तो मैं 11 दिन के चिल्ले पे बैठ रही हूँ। लेकिन खान साहब, आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है कि आपको जब भी घर से बाहर निकलना है तो दिन की रोशनी जो है, यानी सूरज की जो किरणें हैं, वो आपके सर के ऊपर नहीं पड़नी चाहिए, उसको आपने ढक के रखना है। अब खान साहब जो है वो पगड़ी तो पहन नहीं सकते थे, ठीक है, सर के ऊपर दुपट्टा तो ले नहीं सकते थे, टोपी भी नहीं पहन सकते थे, तो उन्होंने ये एक बहाना बनाया कि जान को खतरा है, दैट्स वाई वो आसानी से बाल्टी पहन के जो वो जा सके। अच्छा जी, अब बारी आती है खान साहब की खुदकुशी की। तो मैं आपको बता दूं कि खान साहब ये खुद कहा करते थे कि वो खुदकुशी कर लेंगे। वो कहते थे कि लीडर जो होता है ना, वो कभी यू टर्न नहीं लेता। फिर बाद में उन्होंने कहा यू टर्न लेता है, यू टर्न लेना खूबसूरती होती है। फिर IMF के साथ जो मुआहिदा करके उन्होंने यू टर्न लिया, वो भी आप लोगों के सामने है। फिर ये वही खान साहब हैं जो कहा करते थे कि गवर्नर हाउस को और प्राइम मिनिस्टर हाउस को मैं यूनिवर्सिटी में तब्दील करूंगा। ये वही खान साहब हैं जो कहा करते थे कि मैं प्रोटोकॉल नहीं लूंगा, मैं तो साइकिल पे जाया करूंगा। अभी आप उनका जरा साइड पे वीडियो देख रहे होंगे कि 70 गाड़ियों का काफिला लेके खान साहब जो हैं वो अदालत जाते हैं। यानी कि अगर आप ये कहते हैं कि दूसरे वाले लोग जो हैं, दूसरे सियासतदान इस तरह करते हैं, तो फिर आप भी तो उसी रविश पे चल रहे हैं। फिर मुझे ये बताएं कि वो खान साहब जो कहा करते थे कि परवेज इलाही डाकू है और डाकू के साथ कभी आपके मुज़ाकरात नहीं हो सकते, शहबाज, वो क्या नाम है उनका, शेख रशीद, यस, उनको आप गालियां देते थे। और फिर आप कहते थे कि मुज़ाकरात नहीं करेंगे, कभी हम मर जाएंगे मुज़ाकरात नहीं करेंगे। तो खान साहब ऐसा जो कुछ आपने कहा, जो कुछ आपने कहा, वहां से आप मुकरे और हर उस बात से आपने यू टर्न लिया। बल्कि यू टर्न नहीं, आज हम इसका नाम रखेंगे जलेबी टर्न। तो हर एक जगह से आपने जलेबी टर्न लिया। तो उसके बाद कम से कम एक प्यारी सी, मीठी सी, खूबसूरत सी खुदकुशी तो बनती है ना खान साहब। एक मासूम सी बच्ची की आपके आगे रिक्वेस्ट है, चले आगे आपकी पूरी करना ना करना आपकी मर्जी है। और मैं आपको बताऊं कि ये लोग क्या कहा करते थे, ये कहा करते थे कप्तान फॉर सेल, नॉट फॉर सेल। अभी हम कह रहे हैं कप्तान फॉर सेल, वो कहते थे कप्तान इज नॉट फॉर सेल। क्या कहा करते थे, और उसके लिए गाना गाते थे मेरे बहुत ही प्यारे और बहुत ही अच्छे सिंगर हैं जी, इब्रारुल हक। बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं वो मेरी, इब्रारुल हक साहब। जब भी हम कभी इवेंट्स में मिलते हैं बहुत रिस्पेक्ट देते हैं, बड़े अच्छे आदमी हैं, लेकिन पागल हो गए हैं बेचारे एक शख्स के पीछे। क्या कहा करते थे, कप्तान नॉट फॉर सेल, और नीचे चंदा मांग रहे हैं। ये हो क्या रहा है, खुद ही मुलाहिजा फरमाइए। तुम बिक जाते हो मंडी में, कप्तान मेरा फॉर सेल नहीं। PP 114 ਦੀ ਟਿਕਟ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਸਬਾਈ ਦੀ। ਅਤੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਡੋਨੇਸ਼ਨ ਹੋਏਗਾ, ਕਿੰਨਾ ਉਹ ਟਿਕਟ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਉਹ ਜੀ ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਹਾਂ ਡੋਨੇਸ਼ਨ ਦੀ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਅਨਲਿਮਿਟਡ, ਉਹ ਜਿਸ ਦਿਨ ਆਣਗੇ तो आज चेयरमैन ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਡੋਨੇਸ਼ਨ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਵਾ ਦਿਆਂਗੇ।
جی تو جناب اب چلتے ہیں آج کے آخری پوائنٹ کی طرف، اور آخری پوائنٹ یہ ہے کہ آج کی سب سے بڑی خوشخبری جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے وہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو یہ کہا کرتے تھے، جس میں انکلوڈنگ نون لیگ کے بھی 2 وزراء شامل تھے، خاقان عباسی صاحب اور جو ہیں مفتاح اسماعیل، یہ دونوں کیا کرتے تھے، کہتے تھے پاکستان ڈیفالٹ کرنے والا ہے، بس اناؤنس نہیں کر رہے۔ تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ پاکستان کے جو اسٹیٹ بینک کے ذخائر ہیں اس میں 4.46 ارب ڈالرز کا اضافہ ہو گیا ہے، اور یہ جو اضافہ ہوا ہے یہ ایک بہت ہی خوش آئند بات ہے، اور نو ڈاؤٹ کہ اس کا سارا کریڈٹ جو ہے وہ اسحاق ڈار کو جاتا ہے۔ اسحاق ڈار کے اوپر جتنی لان تان کی گئی، جتنے گندے گندے الزامات ان کے اوپر لگائے گئے، جس طرح سے ان کو یہاں سے نکالا گیا، جس طرح سے ان کا ماڈل ٹاؤن والا گھر جو ہے وہ توڑا گیا، جس طرح سے وہاں پر لوگوں کو گھسا دیا گیا، ان کا سامان اٹھا کے باہر پھینک دیا گیا، اس کے باوجود مشکل گھڑی میں جب ان کو کہا گیا پاکستان کے لیے آئیں تو وہ قابل شخص جو ہے وہ پاکستان کے لیے آیا۔ ٹھیک ہے، تو آج کا جو ویڈیو ہے اس کو یہاں پر ہم کرتے ہیں جی سماپت، یعنی کہ اینڈ۔ اور اب آپ لوگوں کی باری ہے، آئیے کامنٹ سیکشن میں یہ بتائیے کہ آپ نے بتانا ہے کہ جو شہباز شریف اور ہینا ربانی گھر کی آڈیو لیک ہوئی ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، جو 70 گاڑیوں کا پروٹوکول اور پرویز الہی کے ڈاکو راج اور کپتان فار سیل کی باتیں ہیں اس کے بارے میں مجھے بتائیے گا کہ آپ لوگ کیا سوچتے ہیں، اور جو لوگ چھوڑ کے پی ٹی آئی کو نون لیگ میں شامل ہو رہے ہیں اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، اور آپ لوگوں نے مجھے بتانا ہے کہ جو اسٹیٹ بینک سے اچھی خبریں آئی ہیں اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، اسرائیل کے ساتھ جو تعلقات اور ساتھ میں قطر کی خبر میں نے آپ کو بتائی ہے کہ وہاں سے 75 ہندوستانیوں کو ملک بدر کیا گیا، اس کے بارے میں آپ لوگوں کا کیا کہنا ہے، اور آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ یہ جو شخص جو 11 اپریل کا ٹائم دے رہا تھا جنرل عاصم منیر کو، اس کے ساتھ اب کیا ہونا چاہیے۔ ان تمام چیزوں کے بارے میں کامنٹ سیکشن میں آئیے شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔